बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजू है अब्दुल्ला इब्न सबा का अफसाना और शियों पे तोहमत और इल्ज़ाम। इस मौजू को पेश करते हुए अफसोस ये होता है कि दुनिया कहाँ पहुँच चुकी है और हम मौलवी के रूप में किन बहसों में घिरे हुए हैं, उलझे हुए हैं, और न फ़कत ये है कि खुद उलझे हुए हैं बल्कि जवानों को भी इसमें उलझाया हुआ है। अगर अल्लामा इकबाल का ये शेर कहा जाए, दीन मुल्ला फसाद फी सबीलिल्लाह, तो अक्सर अफराद पे ये जुमला सेट आता है। लेकिन क्या किया जाए, मैंने ज़ाती तौर पर यह बहस और मुनाजरा ना हमारी फील्ड है, ना उस फील्ड में इतना वक्त देने की हमें फुर्सत है। हैं उलमाए कराम जो इस जवाबात को पेश करते हैं, लेकिन अफसोस के साथ जब भी कोई कमेंट्स बात नहजुल बलागा की होती है, बात तौहीद की होती है, तो अब्दुल्ला इब्न सबा के नजरिए के हामिल सबाई और ऐसे अजब से इल्ज़ामात। मैं अपने जवानों से, शिया जवानों से गुजारिश करूंगा, जवानन कोई एतराज़ करता है तो खुदारा अपना वक्त उन चीज़ों में मत ज़ाय कीजिए। मैं फिर कह रहा हूँ, ऐसी बहसों में अपना वक्त ज़ाय नहीं कीजिए। आले मोहम्मद के उलूम को और उन हकायक को सामने रखिए और दुनिया वालों के सामने पेश कीजिए। अब्दुल्ला इब्न सबा पे काम कर गए हैं उलमा, और जिनकी ये फील्ड है वो कर रहे हैं। अगर कोई बहस करता है तो उसको एक जुमला कह दो कि जाओ ये किताब पढ़िए। अगर नहीं पढ़ी तो फिर अनपढ़ों के साथ, तो कुरान भी ये कहता है कि जाहिलों के साथ अगर गुफ्तगू का मौका हो और वास्ता पड़ जाए तो सलाम करके गुजर गए करो। इसलिए शिया जवान अपने आप को इन बहसों में मत उलझाइए। और हैं कुछ उलमाए कराम जो इस फील्ड में, मसलन मैं बिलखुसूस आयतुल्लाह कज़वीनी वली असर के नाम से उनका एक इदारा है, और एक अली मिलानी अरबी में ये काम कर रहे हैं, और बहुत सारे इदारे उसके जवाबात और उनकी मेहनतों को उर्दू में ढाल रहे हैं। लिहाजा हर कोई ये मत उठे और इन मुनाजरों की बहस में चले जाए। अब्दुल्ला इब्न सबा का मुख्तसरन मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूँ कि हमें खुद इन इल्ज़ामात का सामना होता है जब कोई वीडियो बिलखुसूस नहजुल बलागा पे, तो ऐसे कमेंट्स। मैं ये अर्ज करूँ, 2 किताबें पढ़ लीजिए। अल्लामा मुर्तज़ा अस्करी की किताब है और बहुत मशहूर किताब है, 2 जिल्दों पर मबनी किताब है, और उर्दू में भी इसका तर्जमा मौजूद है। और अब्दुल्ला इब्न सबा और दूसरे तारीखी अफसाने, इन अफसानों में से एक अफसाना जो है वो अब्दुल्ला इब्न सबा है। ये 2 जिल्दों पर मुश्तमिल किताब फारसी में, अंग्रेजी में, उर्दू में और तुर्की में तर्जमा हुई है, असल अरबी में है। ये शख्सियत, इन्होंने बहुत सारा काम किया और इनके कामों को ही आगे बढ़ाइए, और उर्दू में तर्जमा करके, अंग्रेजी में तर्जमा करके अब्दुल्ला इब्न सबा पे है। 150 बनावटी साहबी है, नक्श आयशा दर तारीख़ इस्लाम है, मालिमुल मदरसतैन है, हदीस किस्सा है। ये इनकी किताबें मौजूद हैं। लिहाजा वो जो उन्होंने वक्त सर्फ किया है, उस वक्त में आप तर्जमा करके पेश कर दीजिए, काफ़ी है। एक किताब बिल्कुल मुख्तसर सी किताब है, बरे सगीर में उर्दू ज़बान में लिखी गई है। जनाब मौलाना मोहम्मद बाक़िर नकवी खजवा वाले, इन्होंने इस किताब को मुख्तसरन और जो एतराज़ात हैं उनका जवाब दिया है। देखिए, और मैं जवानों के साथ ये गुजारिश करूंगा कि 2 क्लिप हैं और हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लगा देंगे, एक मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब का और एक मौलाना इसहाक साहब का। बस उनको सुन लीजिए। खूब मुमकिन है मिर्ज़ा साहब जैसे पहलू बदलते रहते हैं, आज अगर बदल जाए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन यह है कि उनका क्लिप जो है उसमें देखिए बड़ा सख्त है उनका क्लिप, और वो लिखते हैं कि मैंने इस पे एक पूरा पेपर भी लिखा है, 5B उसको नाम दिया है, और उसमें कहते हैं कि ये अब्दुल्ला इब्न सबा, ये बनु उमैया की घड़ी हुई बात है। और फिर कहते हैं कि शिया कहते जो हैं कि हम अब्दुल्ला इब्न सबा को नहीं मानते, तो आप ये ज़बरदस्ती उनसे बात मनवाना चाहते हैं। और कल अगर ये देखिए, ये इंजीनियर साहब की बात है, कहते हैं कि अगर कल उधर से कोई आपको ये कहे कि कादियानी भी तो सुन्नी थे और सुन्नियों से ये सिलसिला आया है, तो फिर क्या होगा। तो ये एक नज़रियात होते रहते हैं, मुख्तलिफ होते रहते हैं। हमारे उलमाए शिया के 2 पहलू हैं,
ایک یہ ہے کہ بعض کہتے ہیں جیسے علامہ مرزا عسکری نے آخری بات یہ کی ہے کہ یہ ایک افسانہ ہے، کوئی حقیقی شخصیت نہیں ہے، اور دوسری طرف جو سب سے پہلے اس کا تذکرہ کیا ہے وہ رجال کشی میں ہوا ہے، اور انہوں نے بھی جب نقل کیا ہے تو عبداللہ ابن سبا کے لیے یہ کہا ہے کہ جناب امیر علیہ السلام نے اس کو سزا دی یا اس کو جلا دیا۔ اب جو صورت بھی ہو، دو نظریے ہیں، یا تو افسانہ ہے یا جناب امیر علیہ السلام نے اس کو سزا دی ہے۔ اب یہ مانتے ہیں عبداللہ ابن سبا کو شیعہ، اب آپ کہیں کہ جناب شیعہ کا عقیدہ عبداللہ ابن سبا کے حوالے سے، یاد رکھیے عبداللہ ابن سبا کا افسانہ جناب طبری صاحب نے 3 صدی ہجری میں شروع کیا ہے، اور وہ بھی انہوں نے لیا ہے کہاں سے؟ نام ہے اس راوی کا سیف ابن عمر، جس کے بارے میں اکثر اہل سنت علماء رجال کہتے ہیں کہ اس کی اکثر روایات جو ہیں وہ جعلی ہیں، یہ حدیثیں گھڑا کرتا تھا، وہ ایک فیکٹری تھی یہ۔ اس حوالے سے یہ نظریہ خود اہل سنت علماء کے ہاں ایک افسانے کی حقیقت رکھتا ہے۔ دوسرا ایک کلپ جو ہے وہ دیکھ لیجئے گا جناب مولانا اسحاق صاحب کا، یہ بھی بڑا دلچسپ ہے، اور وہ اس میں یہ فرماتے ہیں کہ اتنا مہم اگر ہوتا تو اہل سنت کی کتابوں میں اس کا تذکرہ ہوتا۔ بہرحال ہم اس میں زیادہ بحث نہیں کرنا چاہتے۔ کہا کیا جاتا ہے جی، عبداللہ ابن سبا نے جناب حضرت عثمان کے قتل کی نوبت پہنچائی، جھگڑے وہاں کرائے، اور جناب عائشہ اور جناب امیر المومنین کے جنگ جمل بھی عبداللہ ابن سبا نے کرائے۔ مولانا اسحاق کہتے ہیں کہ اتنے بڑے سارے کام عبداللہ ابن سبا نے کرائے ہیں، تو ہماری کتابوں میں کہاں کہاں اس کا تذکرہ ہے؟ اور مولانا اسحاق صاحب کا ایک جملہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ تبری پہ جب مدینہ یونیورسٹی میں اور باقی دوسری یونیورسٹیوں کا نام انہوں نے لیا ہے، جب وہاں تبری پہ بحث ہوتی ہے کہ اس میں صحیح کیا چیزیں ہیں، تو تبری کی تحقیق کے حوالے سے بھی کہ تبری نے جو سیف ابن عمر سے یہ عبداللہ ابن سبا کا واقعہ لکھا ہے یہ گھڑا ہوا ہے۔ اب اہل سنت علماء خود اس کو کہتے ہیں گھڑا ہوا ہے، اور پھر بھی اگر کوئی احباب جوان اس پہ سمجھیں کہ یہ گھڑا ہوا ہے تو عزیزان پھر بہت ساری چیزیں اس پہ بحث ہوگی، پھر بخاری کے مین راویوں پہ بحث ہوگی، اور اگر شیعہ جوان آپ کو کہے گا کہ دیکھیے جائیے آپ دیکھیے کہ پھر حضرت ابو ہریرہ نے کیا کیا گھڑا ہے، اور اس پہ جا کے کتاب پڑھ لیجئے، مصر سے محمود ابو رہ نے کتاب لکھی ہے ابو ہریرہ، اور پھر مصر میں اس پہ پابندی لگتی ہے۔ کیوں پابندی لگی ہے؟ کیا انہوں نے حقائق لکھے تھے؟ تو یہ پھر باتیں زیادہ پھیل جاتی ہیں اور کوئی مناسب نہیں ہے اس دور میں۔ میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ اس دور میں ضرورت ہے اتحاد کی۔ آئیے جوانان شیعہ اور اہل سنت جوان بیٹھیے، اس دور میں ایسی بحثوں کی ضرورت ہے۔ آپ چوتھے خلیفے کے عنوان سے اور شیعہ جوان اپنے پہلے امام کے فرمان کے حوالے سے نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 7 کو پڑھ کے سنائیے، ڈسکس کیجئے، میڈیکل کی گہرائی میں جائیے، تاکہ آپ فخر سے کہہ سکیں یہ ہے مسلمان، علی ان کا چوتھا خلیفہ یا ان کا پہلا امام۔ لیکن 1400 سال پہلے جو باتیں کہی ہیں اس میں جناب امیر علیہ السلام حکمت 7 نہج البلاغہ کا تیسرا حصہ ارشاد فرماتے ہیں، یہ انسان تعجب کے قابل ہے کہ وہ چربی سے دیکھتا ہے، گوشت کے لوتھڑے سے بولتا ہے، ہڈی سے سنتا ہے، اور ایک سوراخ سے سانس لیتا ہے۔ میں پچھلے دنوں کراچی کے ایک ENT کے ماہر ڈاکٹر کی گفتگو سن رہا تھا، انہوں نے کہا آج 1400 سال بعد میڈیکل نے یہ طے کیا ہے کہ آنکھ میں 60% چربی ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہاں علی علیہ السلام نے 1400 سال پہلے جس کو چربی کہا تھا، آج لوگ ثابت کر رہے ہیں کہ یہ چربی۔ پھر انہوں نے کان کا بھی اور زبان کا بھی تذکرہ کیا۔ آئیے جوان، یہ بحثیں ہیں جو جوانی اور علم کے دور میں آپ کو پیش کرنی ہے، نہ کہ وہ دین ملا فساد فی سبیل اللہ۔ اگر ہمارا جیسا کوئی آپ کو اس میں الجھانا چاہتا ہے تو اس کو کہیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ دین نے انسانیت کے لیے کیا کام کیا ہے۔ پروردگار سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور ہمیں عقل عطا فرمائے کہ ہم ان بحثوں میں جوانوں کو نہ الجھائیں بلکہ دین حقیقی ان کو بتلائیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔